कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे, मज़े में होंगे। तो आज हम लाए हैं आपके लिए सेकंड मैरिज बेस नावल की एपिसोड नंबर 4। तो पढ़ने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कि अभी तक जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हमारी वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। और इस नावल का नाम आपको लास्ट एपिसोड में पता चल जाएगा, इसलिए बार बार कमेंट्स में मत पूछा करें। तो चलें एपिसोड स्टार्ट करते हैं। रात के 8:30 बजे का वक्त हो रहा था। दाऊद की बीवी अभी तक शम्स की पर्सनालिटी के ज़ेर असर थी। दाऊद, तुम भी शम्स की तरह अमीर कबीर हो सकते हो, मगर तुम्हें अपनी सो कॉल्ड इज़्ज़त अजीज़ है। उसन ने क़ुव्वत से कहा, तुम ऑक्सफोर्ड से डिग्री लाए हो और अभी तक शम्स से कम हैसियत रखते हो। बीवी की ज़ुबान दराजी पर दाऊद का गुस्सा और तनाव बढ़ता जा रहा था। मैं जो कुछ भी हूँ वो मेरी मेहनत का नतीजा है, और जो कुछ वो है वो उसकी चालाकी और रिश्वत का नतीजा है। यही कहना चाह रहे हो ना तुम? उसकी बीवी ने उसकी बात मुंह से झपट ली। तुम इस थर्ड क्लास औरतों की तरह ज़ुबान के जौहर दिखाते हुए कितनी बुरी लग रही हो। मुझे काश ये मैं तुम्हें बता सकता। अब बिना कोई बहस के जल्दी चलो, हम पार्टी के लिए लेट हो रहे हैं। उसकी बीवी भी बुरे बुरे मुंह बनाती उसके पीछे चल दी। आज अपनी विश से मिलने छत पर आया था। चांदनी रात पुरफसू माहौल में वो दोनों कमर से कमर टिकाए आसमान को रात के चादर ओढ़े देख रहे थे। दोनों में मायने खैस खामोशी जारी थी। वजी, तुम मुझसे कितनी मोहब्बत करते हो? विश ने अपने लहजे में इश्तियाक लिए पूछा। वजदान उसके इश्तियाक में इस लहजे पर मुस्कुरा दिया और फिर बोलना शुरू हुआ। इतनी जितनी फरहाद को शीरी से, पन्नू को सस्सी से, मजनू को लैला से, रांझे को हीर से, मियाँवाल को सोनी से। उसका लहजा मोहब्बत से लबरेज था, इतना कि विश कई बार सदके वारी जाती, लेकिन उसकी इस मिसाल पर वो तड़प उठी और मुड़ कर उसका चेहरा हाथों की प्याली में भरा। मगर उन सब की मोहब्बत को तो ज़वाल था, उसके लहजे में खौफ पिन्हा था। इनमें से कोई भी अपनी मोहब्बत को नहीं पा सका था। हाँ, लेकिन उनकी मोहब्बत तो अमर थी ना। मगर वह फिक्र मत करो, हमारे प्यार को ज़वाल नहीं, हम जल्द एक हो जाएंगे। उसकी बात पर पुरसकून होते विश ने अपना सर उसके कंधे से टिका दिया, जिससे वो प्यार से सहलाने लगा। दूर खड़ी किस्मत उनके इस यकीन पर मुस्कुराई थी। अब किस्मत को क्या मंजूर था, ये तो वक्त ही बताना था। अयान और रेहान डाइनिंग हॉल में बैठे अपने होमवर्क कंप्लीट कर रहे थे जब अयान ने थक कर टेबल पर अपना सर रखा और पेंसिल और किताबें छोड़ दी। क्या हुआ अयान? रेहान ने अपने लहजे में फिक्र समाये पूछा। मुझे रपुंज़ल की याद आ रही है। अयान ने उदास लहजे में अपना मामला बयान किया। तो अब हम क्या करें? अब तो हम उनसे मिल भी नहीं सकते, रात का वक्त है। रेहान ने परेशानी से कहा। तो हम उन्हें कॉल कर लेते हैं ना? अयान ने चहकते हुए कहा। मगर कैसे? हमारे पास तो उनका नंबर ही नहीं है। अयान ने मुंह बनाकर कहा। अरे है ना, आज उन्होंने मुझे अपना नंबर दिया था, क्योंकि वो मुझे तुमसे ज़्यादा प्यार करती हैं। रेहान ने फख्रिया लहजे में कहा। मुझे भी वो तुम्हारे जितना ही पसंद करती हैं, अयान ने मुंह बिगाड़ते हुए कहा, और वह दोनों पुरजोश लहजे में उसे कॉल मिलाने तोड़े। उसके लिए यकीन करना इंतहाई मुश्किल था कि वो जो अभी उसके भाइयों ने कहा वो सच भी था या नहीं। वो भला अपने शोहर की जगह इतनी जल्दी किसी और को कैसे दे सकती थी, और वो भी वो शोहर जिससे उसे इंतहा की मोहब्बत थी। हमारा आखिरी फैसला है, अब ये तुम पर निर्भर है कि तुम से कितना मान देती हो, क्योंकि बाबा जान की भी यही ख्वाहिश थी। अगर यकीन ना आए तो इनका ख़त पढ़ लेना। बड़े भाई ने उसे ख़त पकड़ाते हुए कहा, जिससे उसने जब से मुट्ठी में भींचा और अपने कमरे की तरफ भाग गई। अंदर आकर वो अपने बाबा का खत पढ़कर फूट फूट कर रो दी थी। वो नहीं चाहते थे कि उनकी बेटी दुखों के बिखेरे में रहे, तभी उसके लिए अच्छे रिश्ते की ख्वाहिश कर बैठे। आज रात फिर उसकी आंसुओं में कटनी थी। शम्स चुगताई अपने किसी मीटिंग के सिलसिले में रेस्टोरेंट आया था, जहां उसने वापसी पर दाऊद की बीवी को एक टेबल पर तन्हा बैठे देखा। दाऊद की गैर मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए वो शान से चलता हुआ उसके करीब आया और गला खंगार कर उसे अपनी तरफ मतवज्जा किया, जो कि फ़ोन में बिजी थी। शम्स खंगारने पर होश में आई और शम्स को देखकर उसकी आंखों में पसंदीदगी चमकी। मैं आई? शम्स ने चेयर खींचकर उससे बैठने की इजाज़त मांगी। या श्योर, उसने अंदाज़े दिलरुबाई से कहा। शम्स से मुलाकात का मौका वो किसी तौर भी गंवाना नहीं चाहती थी। शम्स की नज़रें उसके गहरे गले पर थीं, जो उसने झुकते हुए ज़रा और दिखाया। कैसी हैं मिस दाऊद? शम्स ने उसका हाथ पकड़कर उस पर बोसा देते हुए कहा। बिल्कुल ठीक, उसने एतराफ़ करते हुए कहा। वैसे माफ़ कीजिएगा, आप जैसी खूबसूरत लड़की दाऊद जैसे खुश मिजाज बंदे के साथ सूट नहीं करती। आपके लिए तो कोई आपकी तारीफ़ बयान करने वाला होना चाहिए, जो आपकी सही कदर करता। और दाऊद को देखकर लगता नहीं कि वो आपके हुस्न की सही कदर करता होगा। शम्स ने हयाराना लहजे में उसके हाथ की पुश्त को नरमी से सहलाते हुए कहा। अपने हुस्न की यूं तारीफ होते देख वो मुस्कुराई और बेबाक लहजे में कहा। मुझे भी किसी ऐसे ही की तलाश है जो कि मेरी कदर करे, मेरी ख्वाहिश को अव्वलीन तरजीह दे, जो कि दाऊद देने से रहा। उसने नखुवत से कहा। अभी भी ऐसे बहुत से लोग हैं जो आपकी एक इशारे के मुंतज़िर हैं। शम्स ने उसे करीब होते हुए कहा। ज़रा अपने इर्द गिर्द देखिए, क्या मैं ये समझूं कि आप मुझे शादी की ऑफ़र कर रहे हैं?
اگر آپ مجھے اس قابل سمجھیں تو مجھے اپنی خوش نصیبی پر یقین آ جائے گا۔ شمس اپنا کام اتنی آسانی سے ہوتا دیکھ شیطانی مسکرایا۔ اگر تم میرا داؤد سے زیادہ خیال کرو تو میں اس بارے میں سوچ سکتی ہوں، اس نے اپنے بالوں کو جھٹکتے ہوئے کہا۔ کیوں نہیں، تمہارے لیے تمہیں کچھ بھی کر سکتا ہوں۔ اور وہ شمس جیسے امیر اور شہرت یافتہ شخص کا ہی ساتھ چاہتی تھی، اس لیے اس نے سالوں پہلے داؤد کا ساتھ قبول کیا تھا۔ اب جب کہ اسے داؤد سے بھی دولت مند اور خوش شکل شخص مل رہا تھا تو وہ کیوں کر نہ کرتی۔ وہ تو اس وقت خود کو ہواؤں میں اڑتا ہوا محسوس کر رہی تھی۔ اب اسے جلد از جلد داؤد سے جان چھڑانی تھی۔ بابا، لوگ سچ کیوں نہیں بولتے، جھوٹ کیوں بولتے ہیں؟ چھوٹی سی لڑکی نے اپنے بابا کی گود میں بیٹھتے ہوئے پوچھا۔ کیونکہ بیٹا، سچ بولنا مشکل ہوتا ہے اور جھوٹ بولنا آسان، اس لیے لوگ جھوٹ زیادہ بولتے ہیں۔ لیکن سچ بولنا دنیا میں جتنا مشکل ہے وہ ہماری آخرت اتنی ہی آسان کر دیتا ہے، جبکہ جھوٹ ہماری آخرت خراب کر دیتا ہے۔ اس لیے کبھی جھوٹ سے کام نہ لینا، بلکہ ہمیشہ سچ بولنا، اس کے باپ نے پیار سے سر تھپکتے ہوئے کہا۔ وہاں جب کہ گھر داخل ہوا تو دیکھا سب پریشان حال کھڑے ہیں۔ درمیانی بھابھی نے وش پر اپنا سوٹ کیس کا لاکر اپنا سونے کا لاکر چوری کرنے کا الزام لگایا، جبکہ بھائی سختی سے اس پر باز پرس کر رہے تھے۔ بڑے بھائی نے اس کا سختی سے جھنجھوڑا ہوا تھا، جو کہ درد کی شدت سے لال ہو چکا تھا۔ وش کا چہرہ آنسوؤں سے بھرا ہوا تھا، روتے ہوئے اپنی بے گناہی کا یقین دلا رہی تھی، مگر کسی کو اس کی بات پر یقین نہیں تھا، سوائے اس کے ماں باپ کے جو بیٹوں کو شانت کرنے میں لگے تھے۔ پاس ہی بڑے تایا اور تائی بھی کھڑے تھے۔ بھائی میرا یقین کرے، میں نے کوئی لاکٹ نہیں چرایا۔ درد کے مارے اس سے بولا بھی نہیں جا رہا تھا۔ تھپڑ سے اس کا منہ سرخ ہو چکا تھا، جس نے وہاج کے صبر کا پیمانہ لبریز کر دیا تھا۔ اس کو اس حالت میں دیکھ کر وہاج کے دل پر غصہ پڑا تھا۔ فوراً سے بیشتر وہاج بھائی اور وش کے درمیان کھڑا ہو گیا۔ یہ کیا طریقہ ہے بہنوں سے بات کرنے کا؟ وہاج تھاڑا اور ساتھ ہی وش کو ایک ہاتھ کے ہلکے میں لیا، جیسے اس کی ڈھال بنا ہو کر تمہیں پتہ چل جائے کہ اس نے چوری کی ہے تو تم کیا کرو گے؟ وہاج نے ان پر ایک تمسخرانہ نگاہ ڈالی۔ مجھے اپنے وش پر پورا یقین ہے، وہ ایسا کام کبھی نہیں کر سکتی۔ اس نے وش کو اپنی محبت کا مان بخشا۔ کیا آپ نے ایک دفعہ بھی کمرے میں چیک کیا؟ ایسے ہی اس پر الزام لگا دیا۔ روبینہ نے دیکھا ہے، کمرے میں نہیں ہے، بڑے بھائی نے اپنی بیوی کا نام لیتے ہوئے کہا۔ مگر آپ نے تو نہیں چیک کیا نا، تو پھر آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ چوری وش نہیں کی ہے؟ وہاں سرد لہجے میں بولا۔ تو تمہارا کیا مطلب ہے روبینہ جھوٹ بول رہی ہے؟ بڑے بھائی طیش میں آئے۔ اگر ایک بار دیکھ لیا جائے تو اس میں کوئی بڑی بات نہیں۔ اس کے کہنے پر سب متفق نظر آ رہے تھے۔ سب اس کے کمرے میں تلاشی کے لیے گئے۔ بڑی بھابھی کا تو سانس ہی سوکھ گیا تھا۔ ان کی چلائی چال الٹی پڑ گئی اور تلاشی کے بعد لاکٹ کمرے میں سے ہی برآمد ہوا۔ بڑے بھائی شرمندہ نظر آنے لگے تھے، مگر پھر بھی بہن سے دو لفظ معافی کے نہ کہے۔ وش نے رو رو کر طبیعت خراب کر لی تھی، جس کا وہاج کو دلی دکھ تھا۔ آئندہ وش پر الزام لگانے سے پہلے سوچ لیجئے گا کہ میں ہر دفعہ آپ کا لحاظ نہیں کروں گا، کیونکہ جس پر آپ الزام لگا رہے ہیں وہ بیوی ہے میری۔ یہ تو وش نے ہی اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے قابو کیا ہوا تھا، ورنہ تو پتہ نہیں وہ کیا کر گزرتا۔ یہ تو وہ آج ہی جانتا تھا کہ وش کو اس حالت میں دیکھ کر اس کے دل پر کیا گزری۔ وہ دل ہی دل میں اپنے آپ کو اس کا مجرم تصور کر رہا تھا، کیونکہ وہ پہلے نہ پہنچ سکا تھا اور بار بار وش کو ہاتھ لگا کر دیکھتا تھا کہ کہیں اسے زیادہ تو نہیں لگی۔ اس کے اس فکر مندانہ لہجے اور حفاظت پر وش کی آنکھیں آنسو سے بھر گئیں، اور یہ آنسو دکھ کے نہیں بلکہ خوشی کے تھے، تشکر کے تھے۔ وہ جتنا بھی خود کو یقین دلانے کی کوشش کرتی مگر حقیقت چاہ کر بھی نہیں بدل سکتی تھی۔ اس نے بارہا اپنے پاپا کا خط پڑھا، مگر تلخ حقیقت اس کے آگے پھن پھیلائے کھڑی تھی۔ اس کے پاپا نے اس کی آنے والی زندگی کو سنوارنے کے لیے اس سے شادی کرنے کی خواہش کی تھی۔ وہ مر کر بھی کبھی اپنے پاپا کے احسانوں کا بدلہ نہیں چکا سکتی تھی، لیکن یہ اس کے لیے اپنا دل چیر دینے کے مترادف تھا۔ 3 دن اور 3 رات اشکوں میں گزار دینے کے بعد اس نے زہر کا گھونٹ پینے کی ٹھان لی۔ بابا سے آگے کچھ نہیں۔ اس نے بے رحمی سے اپنے آنسو پہنچے اور اگلا لاہ عمل طے کر کے اپنے بڑے بھائی کے کمرے کی طرف بڑھی۔ اب تو آر یا پار ہونا تھا۔ تو یہ جو نیکسٹ ایپیسوڈ ہے یہ تب آئے گی جب آپ 1000 سبسکرائبرز کمپلیٹ کر دیں گے، تو جلدی سے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کریں، ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر لازمی کریں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔